बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफ़ेद जी अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुश आमदीद कहते हैं। जी जनाब, आज जुम्मतुल मुबारक है। पीपीएससी की एडवर्टाइजमेंट नंबर 13 आने का इम्कान था, जो कि आ चुकी है। वीडियो लाइक कर लें, चैनल को मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पूरे पंजाब के अंदर सबसे पहली जनाब ये एकेडमी है हमारा, या हमारा यूट्यूब चैनल है जो सबसे पहले आपको इन्फॉर्म करता है। कल मैंने आपको बता दिया था कि आगे छुट्टियां आ रही हैं, तो आज जुम्मत और मुबारक वाले दिन ऐड आ सकता है। ज़्यादा चांस आज का है। ठीक है, तो आज आ चुका है जनाब। तो तमाम स्टूडेंट जनाब लेके चलते हैं हम। ये देखें जनाब, जंग न्यूज़ पेपर के अंदर जो है एडवर्टाइजमेंट नंबर 13 आई है। इसमें जनाब सिर्फ 2 सीटें दी हुई हैं, मतलब 2 कैटेगरी की, लेकिन इसमें बहुत अच्छी सीट दी हुई हैं जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ जनाब। सबसे पहले जनाब उसने कहा टोटल कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट के अंदर। लास्ट टाइम मैंने एक वीडियो बनाई थी कि मैंने कहा चली गई है जनाब, और मैंने उसको पहले कंफर्म किया था अपने फ्रेंड से जो कि कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट में इंस्पेक्टर एडी AR CS लगा हुआ है, यानी असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटी लगा हुआ है। सबसे पहले एक सीट है जनाब लेडी असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटी, जो कि रेगुलर बेस पे है। डिग्री जनाब चाहिए बैचलर, चाहे आपने सिंपल BA किया हो, BSc किया हो, B.Com किया हो, यानी आपकी 14 साल तालीम के बगैर आप बाहर होनी चाहिए। आपकी जो एज है वो काउंट होगी जनाब, उन्होंने कहा है 1 जनवरी की तक काउंट होगी, आगे काउंट नहीं होगी। 36 साल एज लिमिट चाहिए जनाब, यानी अगर आज आपकी जो उम्र है वो 36 साल से ऊपर हो रही है, लेकिन 1 जनवरी 2025 तक वो नहीं हो रही थी, तो वो आपकी एज 1 जनवरी तक काउंट होनी है। सिलेबस के ऊपर बाद में आते हैं। नेक्स्ट जो अच्छी पोस्ट दी हुई है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, 29 पोस्टें हैं जनाब टोटल असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटी पे। और इसके अंदर जनाब उन्होंने कहा है ओपन मेरिट की 26 हैं, स्पेशल पर्सन की 2 है, मिनोरिटी कोटा की 1 है। ठीक हो गया, असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटी। अब ये बैचलर डिग्री चाहिए। इसके अंदर जनाब याद रखें, फीमेल का कोटा तो नहीं है, लेकिन ओपन मेरिट में तो कर सकते हैं ना। ठीक है, बैचलर डिग्री चाहिए, कंप्यूटर लिटरेट होने। कंप्यूटर लिटरेट का मतलब है कंप्यूटर सर्टिफिकेट ज़रूरी नहीं है, सिर्फ कंप्यूटर आता हो। मेल की 33 साल एज लिमिट है, फीमेल की 36 ईयर एज लिमिट है। द कट डेट फॉर द डिटर्मिन द एलिजिबिलिटी, सेम वही क्राइटेरिया जो मैंने ऊपर बताया। यकम जनवरी 2025 तक आपकी एज काउंट होगी। उसके बाद चाहे आपकी 10 जनवरी को आपकी 36 साल से ऊपर हो रही है या 33 साल से ऊपर हो रही है, तो काउंट वो अगले दिन काउंट नहीं होंगे। यानी 1 जनवरी 2025 तक आपकी उम्र 33 साल या 36 साल होना चाहिए। ठीक हो गया। डोमिसाइल जनाब पूरे पंजाब वाले लोग अप्लाई कर सकते हैं। पोस्टिंग आपकी पंजाब में कहीं भी हो सकती है। और मैं ये समझता हूँ कि ये 29 सीटें, पहले भी सीटें आती हैं, पहले बहुत कम आती हैं, लाइक दैट जी 10 आ गई, 12 आ गई, लेकिन इस बार 29 दी है, अच्छी सीटें हैं जनाब। अब इसका सिलेबस क्या होगा? सिलेबस दोनों का सेम है। आपका इंग्लिश ऐसे लिखा होगा जनाब 100 नंबर का, उर्दू ऐसे होगा 100 नंबर का। इंग्लिश ऐसे एंड कंपोजिशन, उर्दू ऐसे एंड कंपोजिशन। कंपोजिशन का मतलब ग्रामर होती है। ग्रामर के अंदर जनाब आपको पता है ट्रांसलेशन आ जाती है, ईडियम्स वगैरह आ जाते हैं, कंप्रीहेंशन आ जाती है, प्रेसिव वगैरह राइटिंग आ जाती है। तो ये एक पार्ट है इसका। फिल इन दी ब्लैंक आ जाते हैं, प्रिपरेशन आ जाती है। इसके बाद जनाब पाकिस्तान स्टडी, इस्लामिक स्टडी, एक पेपर जो जनरल नॉलेज होगा जिसमें इस्लामियात होगी, पाकिस्तान स्टडी होगी, जनरल नॉलेज होगा, कंप्यूटर होगा। 4 पोर्शन होंगे 100 नंबर का। ये MCQ टाइप पेपर होगा। एक और MCQ टाइप पेपर होगा, हिस्ट्री ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी, मैनेजमेंट एंड कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट। ये 200 MCQ का पेपर होगा। मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत ही आसान है, क्योंकि आपने इंग्लिश ऐसे की तैयारी करनी है, कंपोजिशन की तैयारी करनी है, तो वही इंग्लिश वाला आप उर्दू में कन्वर्ट कर दें, एक चीज़ तैयार करेंगे, दोनों चीज़ याद हो जाएंगी। बाकी जो जनरल नॉलेज की लोग तैयारी कर रहे हैं, आप अच्छी तरह समझते हैं जनाब कि जनरल नॉलेज की जो आप लोग तैयारी कर रहे हैं, तो वो काफ़ी है जनाब। जनरल नॉलेज जितना आप पढ़ चुके हैं यहाँ पे दे सकते हैं। इसके अलावा कोऑपरेटिव के ऊपर आपको अलग से तैयारी करनी पड़ेगी। अच्छा जी, तो ये बात होगी जनाब। अब इसका क्राइटेरिया क्या होगा, पासिंग क्या तरीका कार होगा? ये टोटल जनाब आप देख सकते हैं कि ये टोटल जो है 400 MCQ का एग्ज़ाम होगा। ठीक हो, 400 MCQ का एग्ज़ाम होगा। एग्ज़ाम जो क्लियर कर लेगा उसकी पहले साइकोलॉजिकल असेसमेंट इंटरव्यू होगी, और उसके बाद जो है फाइनल इंटरव्यू होगा। अब इसके अंदर जनाब देखिएगा
کہ وہ کہتے ہیں a candidate must obtain 40% mark in each paper and 50% aggregate. اب دیکھیں ٹوٹل 400 نمبر ہیں تو آپ نے 400 میں سے اپنے نمبر 200 بنانے ہیں اور ہر پورشن میں 40% نمبر لینے ہیں. انگلش ایسے اینڈ کمپوزیشن میں 40 نمبر، اردو ایسے اینڈ کمپوزیشن میں 40 نمبر، پاکستان اسٹڈیز میں 40 نمبر. لیکن یہ ٹوٹل جب 400 کریں گے، 400 کے ٹوٹل مارکس کریں گے تو ہمارے پاس 200 نمبر ہونے چاہیے. پھر ہم اگلے سائیکولوجیکل اسیسمنٹ یا انٹرویو کے لیے کوالیفائی کریں گے. لیکن آپ زیادہ نمبر لیں گے تو زیادہ بہتر ہو جائے گا. لیکن اس انگلش ایسے اردو ایسے میں 40 نمبر لینا ضروری ہے. اور پاکستان اسٹڈی ہسٹری آف کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ اس کے اندر زیادہ نمبر لیں گے تو میرٹ تب بھی بنے گا. اچھا جی، ایکسکلوڈنگ دا کینڈیڈیٹ کمبائن ٹھیک ہو گئے. تو لائک دیٹ اس میں جو ایم سی کیو ٹائپ ہے یہ 25% نیگیٹو مارکنگ ہے. اور اس کے اندر جناب انہوں نے یہ بتا دیا ہے کہ تمام وہ جو گورنمنٹ کے ملازمین ہیں وہ تھرو پراپر چینل اپلائی کریں. لاسٹ ڈیٹ 17 اپریل ہے جناب. اور جمعۃ الوداع ہے جناب. جمعۃ الوداع تمام اسٹوڈنٹ کو میری طرف سے آج کا بابرکت دن مبارک ہو. اور اچھی جاب کا میں نے کہا تھا کہ اچھی جاب جرنل جاب آئیں گی، اس میں ہر بندہ اپلائی کر سکتا ہے. چاہے آپ نے سمپل بی اے کیا ہو، سمپل بی کام کیا ہو، سمپل بی مطلب بی ایس 4 ایئر پروگرام کیا ہو، کسی بھی سبجیکٹ میں بی اے کیا ہو، بی ایس فزکس کی ہو، بی ایس اردو کیا ہو. یعنی آپ کی 14 سالہ تعلیم چاہیے بس، سبجیکٹ کوئی بھی ہو. ٹھیک ہو گیا. تو انشاءاللہ جناب یہ جو 2 پورشن ہیں اس میں پاکستان اسٹڈی، اسلامک اسٹڈی، ہسٹری، اس کی پوری تیاری کرائی جائیں گے. انگلش اور اردو ایسے کی بھی آپ کو پوری تیاری کرائی جائے گی. اور اس کے لیے آپ تمام اسٹوڈنٹ یاد رکھیں کہ آج کے دور میں اگر بندہ محنت کر لے، اچھی طرح سے محنت کر لے، تو آپ آرام سے جناب اپنا جو گول ہے وہ اچیو کر سکتے ہیں. لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے اوپر کہ آپ کر سکتے ہیں یا آپ کرنا چاہتے ہیں یا نہیں کرنا چاہتے. اٹ ڈیپینڈز اپان یو. تو تمام اسٹوڈنٹ کو جناب میری طرف سے بہت مبارک ہو کہ آج جمعۃ الوداع ہے اور سال کا مہینے کا جناب لاسٹ ڈے چل رہے ہیں، لاسٹ ویک چل رہے ہیں. تو ایک اچھی جاب آ گئی. ویڈیو لازمی لائک کریں، چینل کیوں بنے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اور جناب اس کے بعد یہ جو ڈپارٹمنٹ ہے یہ بہت اچھا ڈپارٹمنٹ ہے. آپ کی جہاں بھی جاب ہوگی آپ کے پاس پوری جناب کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے. بعض اوقات ایک بندے کے نیچے جناب 2 ضلع بھی ہوتے ہیں. یعنی ایک اچھی اپارچونیٹی ہے آپ کے سامنے اور آپ اس کو لازمی اویل کریں. لائک دیٹ جیسے ایک بندہ جناب ایک قسم کا سمجھ لیں کہ آفیسر ٹائپ ہوتا ہے نا، سیم یہ بھی ایک اچھی جاب ہے. بٹ آئی ابلائی کہ جناب جو بندے جہاں سلیکٹ ہوں گے یا جو بندے آپ سمجھتے ہیں اپنے آپ کو لازمی جو ہے اس کے اوپر کریں اپلائی. اس کی سیلری وغیرہ بھی اچھی خاصی ہوتی ہے جناب. سیلری کے علاوہ اور بھی بہت سی سہولیات ہوتی ہیں. اس لیے تمام اسٹوڈنٹ جو ہے اس کے اوپر اپلائی کریں. اس کے اوپر ہم پراپر ایک اور ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ جس میں سیلری یا اس کے علاوہ ہمارے ایک دوست ہیں جناب لاہور کے اندر سمر صاحب، وہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کا انٹرویو کروا دیں گے تاکہ بہت سے سوالوں کے جوابات جو ہمیں پوچھنے چاہیے وہ خود ہی سوال اور جواب بتا دیں گے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جناب آج آپ کو پتہ ہے جمعۃ المبارک ہے. آج بھی ہماری اکیڈمی کا ٹیسٹ فری ہوگا، کل بھی فری ہوگا. اس کے بعد پھر آپ عید کے بعد ٹیسٹ اسٹارٹ کریں گے. تو تمام اسٹوڈنٹ جناب یہ ہماری اکیڈمی کا واٹس ایپ چینل ہے سفید جی کے اکیڈمی جاب اپڈیٹ پی پی ایس سی آئی پی ایس سی. اس کو جناب فالو کر لیں. اس کا نیچے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ تمام اسٹوڈنٹ جو ہے کو پراپر جو ہے ہم اس کا دیں گے جناب انشاءاللہ تعالیٰ. اور تمام اسٹوڈنٹ جناب اس کو فالو کریں، لائک کریں. انشاءاللہ ہماری ملاقات نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی. تب تو انہیں اجازت دیجیے. آج جمعۃ المبارک ہے اور آج پی پی ایس سی کے اندر جناب ورکنگ ڈے ہے. پی پی ایس سی تعلیمی ادارے تو بند ہیں لیکن پی پی ایس سی کے بھی ورکنگ ڈے ہے. تو ریٹن ٹیسٹ کے رزلٹ کا بھی آ سکتا ہے اور یہاں بھی ایڈ بھی آپ کو شو ہو جائے گا. ٹھیک ہے. آج 10 9:30 تک. ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ ہماری ملاقات نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی. تب تو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.